आज 7 बजे में खुश आमदीद। अब से कुछ देर पहले आप देख रहे थे कौमी असम्बली का बराह रास्त इजलास। काफी हंगामा खेज ये इजलास था, लेकिन इस इजलास में बहुत सारी तरामीम जो हैं वो पेश की गई, यानी तरामीम और उनके बिल्स जो हैं जब पेश हुए तो वो मंजूर भी हुए। कौन कौन सी तरामीम थी, थोड़ा सा कुछ आपसे तस्करा कर लेते हैं। पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 में तरमीम का बिल पेश किया गया था ख्वाजा आसिफ की जानिब से, जिसे मंजूर कर लिया गया। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जजेस एक्ट में भी तरमीम कर दी गई है। अब हमें सुप्रीम कोर्ट में 34 जजेस दिखाई देंगे, 33 जस्टिस साहिबान होंगे और 34वें जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट तरमीमी बिल भी मंजूर कर लिया गया है। लेकिन ये मंजूरी जिस तरह से हुई है, ये आप अब से थोड़ी देर पहले न्यूज़ वन की स्क्रीन पर देख भी रहे थे, कितना हंगामा खेज ये इजलास था। इस हंगामा खेजी पर और इसके बाद क्या हंगामा बपा होने वाला है, इस पे हम बात करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो में, हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद अनवर फारूकी साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। साथ ही साथ हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी काशिफ रफीक साहब मौजूद हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं। मोहम्मद नौशाद अली साहब को आप देख सकते हैं, हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं। और सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर जर्नलिस्ट समीना पाशा साहिबा हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया समीना, आपने भी हमें ज्वाइन किया। समीना साहिबा, मैं चाहूंगी कि मैं शुरुआत जो है आज के प्रोग्राम की आप ही से कर लूं। ये इतना हंगामा क्यों बपा है? सारी चीजें तो बहुत पहले से बहुत क्लियर नहीं थी। पीटीआई को मालूम नहीं था कि जब 26वीं आईनी तरमीम की तैयारियां की जा रही थी तो हुकूमत क्या चाह रही थी। अब जब हुकूमत की चाहत भी मालूम थी, हुकूमत का इख्तियार जो है वो भी मालूम था, आज क्या होगा वो भी मालूम था, तो फिर इतना शोर शराबा क्यों समीना साहिबा? जी शुक्रिया आपका आसमा, आपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। पीटीआई शोर शराबा कर रही है या नहीं कर रही, मेरे लिए ये तो इतना आम नहीं है। मेरे लिए अहम ये है कि जो मुल्क के आईन और कानून के साथ हो रहा है वो ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा। तो बड़ी अच्छी बात है जी, माशाल्लाह 5 साल मुद्दत मुलाजमत की आर्मी चीफ की, मेरे ख्याल से मेरा तो बल्कि मुतालबा ये है कि ये ताहयात होनी चाहिए। गलत बात है सिर्फ 5 साल क्यों हो। और इसी तरह जजेस की तादाद 34 कर दी गई है। मैं तो ये मुतालबा कर रही हूँ कि जजेस की तादाद भी अरकान पार्लियामेंट जितनी होनी चाहिए। और साथ में ये एक तरमीम भी और ऐड कर दें कि हर जो रुकने पार्लियामेंट है वो अपनी मर्जी से एक जज तैनात करने का पाबंद होगा और उसको इख्तियार होगा, ताकि हर जो रुकने पार्लियामेंट है वो अपनी मर्जी से अपनी पसंद का जज जो है वो सुप्रीम कोर्ट में बिठा सके। तो मेरे ख्याल से तो ये तरमीम भी जरूरी थी आना, लेकिन पता नहीं क्यों इस पे नहीं सोचा हुकूमत ने। मेरा ख्याल है शायद आने वाले दिनों में इस पे भी सोच लें, क्योंकि आजकल हर रोज उठते हैं तो कोई नया उनके दिन में ख्याल आता है और उसके बाद फिर वो उसके ऊपर जो है काम शुरू हो जाता है और आनन फानन फिर कानून साजी हम देखते हैं। मतलब है कि अगर आप कोई कानून साजी करने जा रहे होते हैं तो आमतौर पर, खास तौर पर ऐसी नौयत की जिसमें जो बुनियादी ढांचा है रियासत का उससे जुड़ी हुई चीजें हो, या फिर जो इंतजामी मामलात इस नौयत के हैं जो इंतहाई हसास भी हैं, इंपॉर्टेंट भी हैं, तो उसमें आप इत्तफाक राय पैदा करते हैं, लोगों के साथ बात करते हैं, स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेते हैं। लेकिन यहाँ पर किसी को कानो कान खबर ही नहीं होती कि आज कोई कानून भी ऐसा पास होने जा रहा है और एक झटके में हम देखते हैं कानून आता है सामने और उसके बाद वो पास भी हो जाता है। तो भले मीडिया शोर मचाए, बाकी जो स्टेक होल्डर्स हैं उस इदारे के वो शोर मचाएं, या फिर ऑपोजिशन जमातें शोर मचाएं, इस चीज को कोई खातिर में ला ही कहाँ रहा है। मुझे तो एक लम्हे के लिए लगा जब आज जजेस की तादाद और ये जजेस के ऊपर जिस तरीके से मुसलसल कानून साजी हो रही, तो मुझे तो लग रहा था जैसे कोई नया पीसीओ आ गया। लेकिन फिर मुझे पता चला कि नहीं नहीं, ये तो हमारी बहुत जबरदस्त जो जमहूरी जमातें हैं ये माशाल्लाह से इस किस्म की कानून साजियां कर रही हैं और बिल्कुल जिसको कहते हैं खिदमत का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रही। तो ये बड़ी दिलचस्प है मेरे लिए सारी सूरत हाल कि आप कानून साजी कर रहे हैं लेकिन आप बता भी नहीं रहे कानून साजी का मकसद क्या है। कोई भी कानून आप बिला वजह इसलिए तो नहीं सुबह उठ के रोज छेड़ देते कि जनाब आज मेरा ये दिल चाह रहा है तो लिहाजा मैं यूं कर दूं। उसकी कोई वजह होती है, कोई उसका मकसद होता है। अब भाई अगर 3 साल में कौन सा मकसद पूरा नहीं हो रहा जो आपने आर्मी चीफ की। काशिफ साहब से पूछ लेते हैं समीना साहिबा, ये काशिफ साहब आप बताइएगा, कौन सा ऐसा मकसद था जो पूरा नहीं हो रहा था और कौन से ऐसे मकासद हैं जो अब इस कानून साजी के बाद जो हैं वो हासिल किए जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कानून साजी के मकासद में मैं बात करने से पहले एक बात वाजे कर दूं। मैं तवातुर से एक बात कह रहा हूं कि पार्लिमान का हक है कानून साजी करना, और अगर किसी को कानून साजी पे एतराज है तो वो पार्लिमान में अपने नंबर ज्यादा कर ले, अक्सरियत में आ जाए और वो रोक ले कानून साजी। क्या माजी में कानून साजियां नहीं हुई?
माजी में एक एक दिन में 26 क्या 36 बिल पास हुआ है तहरीक इंसाफ की हुकूमत में। उस वक्त तो किसी ने ये पूछा कि कानून साजी क्यों हो रही है। आज अगर जो कानून साजी हुई है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट था 2024 का, वो एक एक्ट साइन किया था प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने, उसको आज असेंबली में पेश किया और फॉर्मली पास करवा लिया गया। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद के ऊपर पिछले कई दिनों से बात चल रही थी कि वो 25 होंगे, 27 होंगे, 23 होंगे, बढ़ाएंगे, और आपके प्रोग्राम में मैंने कहा था वो बढ़ाएंगे। उन्होंने 33 जजेस किए हैं और एक जो चीफ जस्टिस होंगे 34 जजेस कर दिए हैं। उसकी जरूरत को समझिए कि आईनी बेंच भी तो तश्कील देना, 5 जज तो वहां पे एंगेज हो जाएंगे। अगर आईने पाकिस्तान में किसी एक्ट में कोई तरमीम हो रही है और एक सेट पैटर्न के तहत हो रही है तो इस पे एतराज क्यों? जहां तक बात है आर्मी एक्ट में तरमीम की, देखिए यहाँ पे आपके वजीर खजाना तवातुर से एक बात कहते रहे कि हम ये चाहते हैं कि रिटायरमेंट की मुद्दत मुलाजमत में इजाफा किया जाए, और उसके ऊपर बाकायदा उनकी वर्किंग है। उनका आर्गूमेंट ये है कि पेंशन का बोझ है, हर चीज है। आप तो अभी इस बात पे इतराज कर रहे हैं, हो सकता है कि सिविलियन के जो ब्यूरोक्रेट है उनकी मुद्दत रिटायरमेंट जो है उसमें भी 3 साल का या 2 साल का इजाफा कर दिया जाए। अच्छा, अब अगर आपको कानून साजी पे एतराज है तो कानून साजी को रोकने का तरीकाकार मौजूद है। आप अपने नंबर ले आइए, अपोजिशन को इकट्ठे हो जाए। जिस वक्त हम ये कह रहे थे कि पार्लिमान ही फोरम है हर चीज को एड्रेस करने का, उस वक्त अपोजिशन मानने को तैयार नहीं थी, तहरीक इंसाफ इसमें पार्टिसिपेट करने को तैयार नहीं थी, पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा बनने को तैयार नहीं है। आज जो है वो जुडिशल कमीशन में भी जाने को तैयार है, आज वो बिल भी फाड़ रहे हैं, आज उनको इस बात पे भी इतराज है कि बिल क्यों पास करवाए जा रहे हैं। इससे बेहतर था कि ये तहरीक इंसाफ मनोवरिंग करती, मैनेजमेंट करती, पीपल्स पार्टी को साथ मिलाती, बाकी जमातों को साथ मिलाती, अपने नंबर इतने करती कि हुकूमत वक्त जो है वो कानून साजी ना कर सकती। ठीक है, तो सारी जिम्मेदारी आप कहीं ना कहीं लाकर, जी काशिफ साहब, पीपल्स पार्टी भी इनके साथ है। हाँ। पीपल्स पार्टी ने इसकी मुखालफत नहीं की। हाँ ठीक है, लेकिन आप जिम्मेदार जो है वो कहीं ना कहीं पीटीआई को ठहरा रहे हैं कि अगर उन्हें एतराज है तो फिर वो वजह भी है कहीं ना कहीं इस तरह की कानून साजी के होने की। शहजाद अनवर फारूकी साहब, मैं आपकी जानिब आऊंगी, क्या आप ऐसा समझते हैं जो काशिफ साहब फरमा रहे हैं, जो तौजीहात उन्होंने पेश किए हैं, उनसे एग्री करते हैं आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आसमा। गुजारिश ये है कि पहले हम माजी में फिल्में बनाते थे तो हम बॉलीवुड को कॉपी करके तो इधर पाकिस्तान में हम फिल्में बनाते थे, फिर वो चलना बंद हो गई, हमको अच्छा चरबा नहीं बनाते थे। तो अब हमने जो है वो एक फिल्म का इंतखाब किया है जो हाल ही में बांग्लादेश के सिनेमा से उतरी है 19 साल के बाद। तो अब हमने उस फिल्म को बनाने का फैसला किया है। देखें अभी इस फिल्म का क्या नतीजा निकलता है, इसको लोग पसंद करते हैं या नहीं करते। ये जो अभी आपने तरामीम की बात की और तौजीहात की बात की है, अभी ऑफ कैमरा मैं और काशिफ बात कर रहे थे तो काशिफ साहब ने कहा देखा ये पार्लिमान का हक है और पार्लिमान को मैंने कहा जी मैं मान लेता हूँ। तो वो तो ऐसे ही मानना है जैसे आप किसी फौतगी पे जाएं और वो जाके कहते हैं कि अल्लाह का हुक्म, तो कहते हैं जी मनी बैठे, तो हम भी मनी बैठे हैं, इसमें तो कोई मसला नहीं है। देखिए इसमें पीटीआई को डिस्कस करने की एज सच मेरे नजदीक कोई जरूरत नहीं है। ये मसला तो खाली पीटीआई का थोड़ी है, ये 24-25 करोड़ आवाम का मुल्क है। इसमें इन लोगों को जिनके मुतालिक आप कानून साजी कर रहे हैं, मैं सिर्फ एक बात पूछना चाह रहा हूं कि क्या इंसाफ का जो मसला है या जो लोगों को इंसाफ फराहम नहीं हो रहा वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में नहीं हो रहा? क्या केसेस सिर्फ जो पेंडिंग है वो सुप्रीम कोर्ट में है? आपने इधर लूट सेल लगा दी, 24 से आप 34 पे आ गए, 17 से आप 34 पे चले गए। अब इसका मतलब ये है कि आप अपनी अपनी मर्जी का, जिस तरह अभी स्टार्ट में कहा कि गालबन समीना साहिबा ने कहा कि हर रुकने असेंबली को, मेरा ख्याल है अगर आप रुकने असेंबली को 2-2 भी दे दें तो कोई मसला नहीं है। यहाँ पे मामला वही है कि जनू का नाम खिर्द पड़ गया, खिर्द का नाम जनू पड़ गया, जनू का खिर्द, जो चाहे आपका उसने करिश्मा साज करे। तो अभी इनकी मर्जी है, जिस तरह से ये चलाना चाहते हैं चलाने। मैं देखना चाहूंगा कि वो हमारे दिमाग, जो कानूनी दिमाग हैं, जो इस पे बात करते थे, वकला हजरात थे, जो वकला कम्युनिटी, ये उनका मसला है, उन्होंने देखना है कि इसमें लॉजिक क्या है और कितनी लॉजिक है। अगर आपने इसी तरह से तरामीम करके उम्रें बढ़ानी थी तो मुझे समझ नहीं आई कि काजी फायदी साहब बेचारे ने इतनी सर्विस की थी तो उसकी उम्र में बढ़ाने में क्या मसला था, उसकी भी उम्र बढ़ा देते बेचारे की। वो भी एक तरफ बैठा अपना काम शाम करता रहता, शायद फिर आपको 34 लोगों का बोझ जो है वो सरकारी खजाने पर ना डालना पड़ता। तो आपको ये सारी चीजें देखनी है कि आप जो आज कर रहे हैं इसमें कोई मतलब, मैं तो ये समझता हूँ कि 19 साल बाद भी बांग्लादेश से अगर फिल्म उतर गई है तो ये 19 साल नहीं 119 साल बाद उतर जाएगी। लेकिन हर फिल्म एक दिन उतर जाती है, उसकी वजह यह है कि एक मेरी चाहत है और एक उसकी चाहत है, और होगा वही जो उसकी चाहत है। तो मुझे नहीं पता इसमें खुदा की क्या मसलियत है।
لیکن اگر ہم اس کو ڈیزرو کرتے ہیں تو میرا خیال ہے ہمارے ساتھ یہ ٹھیک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ٹھیک ہو رہا ہے. نوشاد صاحب آپ بھی یہی سمجھتے ہیں، خاص طور پر تب جب سمینہ صاحبہ نے کہا کہ یہ اگر کیا گیا تھا تو اس کو پھر تاحیات کر دیتے، لیکن بہت سارے لوگ جب ہم توجیحات کی بات کرتے ہیں تو حکومتی اراکین یہ کہتے ہیں کہ جی دیکھیں نا جی، ہر تھوڑے عرصے کے بعد یہ ایک بحث شروع ہو جاتی تھی پاکستان کے اندر کہ آرمی چیف ہیں یا دیگر سروسز چیف جو ہیں ان کو ایکسٹینشن دینی ہے نہیں دینی ہے، بہت سارے معاملات جو تھے وہ خراب ہو جاتے تھے، تو ایک ہی دفعہ اس کی مدت بڑھا دی ہے تو ہم نے بہت سارے مسائل جو ہیں ان کو حل کرنے کے لیے یہ ترامیم جو ہیں وہ کی ہیں. دوسرا، جب عوام کو بہت واضح الفاظ میں بھیڑ بکریاں کہہ دیا جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں یہ بھی سمجھا جائے کہ جو اپوزیشن ہے اس کا بھی کردار جو ہے اب بھیڑ بکری کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، یعنی اسے کسی مسئلے میں بادر ہی نہیں کیا جا رہا کہ فائن ٹھیک ہے آپ جو بھی کہہ رہے ہیں کہتے رہے، ہم تو اپنی مرضی کریں گے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. تو پھر اعتراض کیا ہے نوشاد صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، ایک بات تو یہ ہے جو آپ نے پہلا سوال کیا ہے، میں نے تو آج تک صحافت کے بارے میں یہی جانتا تھا کہ رپورٹنگ کرنا اس کا کام ہے، تجزیہ کرنا کام ہے، کسی حد تک اوپینین بھی دے سکتا ہے. مطالبے نہیں کیا کرتے تھے صحافی. اب بدقسمتی سے ہمارے سامنے مطالبے بھی آنے شروع ہو گئے ہیں، جیسے کوئی ہم پارٹی تو نہیں ہے، ہم تو صرف جو دیکھتے ہیں اس کو آبزرو کرتے ہیں، اس کے صحیح اور غلط کا تجزیہ کرتے ہیں، اس پہ بات کر سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک بات ہے، یہ معاملہ پھر 5 سال بعد بھی تو سامنے آئے گا. 3 سال کر لیں یا 5 سال کر لیں، 5 سال بعد کوئی خود بخود تو نہیں ہو جائے گا. اس وقت بھی جب 5 سال بعد ایک شخص ریٹائر ہو رہا ہوگا اور ایک شخص نیا آ رہا ہوگا تو مسائل تو تب بھی ہوں گے. سو یہ بھی کوئی اس کی کوئی توجیہ میری سمجھ میں نہیں آتی. اب آ جائے بات، میں آپ سے یہ کہوں کہ یہ جو اس وقت قانون سازی، تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ آئینی ترمیم نہیں ہے، یہ سمپل قانون سازی ہو رہی تھی. اور جو قانون سازی سمپل ہے، میں اگر آپ سے یہ کہوں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی ملی بھگت سے ہوئی ہے تو آپ کو شاید یہ شوق لگے گا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ. دیکھیے جو کر دینا پھر ہمارے لیے تاکہ نہ شوق لگے. جی جو اسمبلی کی کارروائی جو کور کرتے آئے ہیں نا، جو لوگ، جو رپورٹرز اس کارروائی کو سمجھتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یہ جو شور شرابہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے. اس کا مقصد صرف اتنا ہی ہوتا ہے کہ یہ بیسیکلی پبلک آپٹکس کے لیے ہوتا ہے، پبلک آپٹکس لینے کے لیے کہ جی ہم اس کی اپوزیشن میں ہیں اور ہم اس کی حمایت نہیں کرتے. ادروائز قانون سازی روکی نہیں جاتی، حکومتیں اسی طرح قانون سازی کرتی رہی ہیں. کچھ کے اوپر شور زیادہ ہوتا ہے، کچھ پہ ذرا کم ہوتا ہے. یہ جو معاملہ ہے، اگر آئینی ترمیم کی راہ میں رکاوٹ بنا جا سکتا ہے، اس کے اندر رکاوٹ بن کے اس کے اندر جو ہے وہ اپنی انپٹ دی جا سکتی ہے، انپٹ دینے کے بعد اس کے اندر 56 یا 57 ترامیم سے اس کو 26 تک لایا جا سکتا ہے، تو سمپل قانون سازی کے اندر بھی یہ جو بات آپ کو کاشف صاحب نے کہی تھی وہ درست تھی کہ اگر واقعتاً کوئی جماعت یہ سمجھتی تھی کہ یہ جو آرمی ایکٹ کی ترمیم ہے وہ انہیں پسند نہیں ہے، یا پریکٹس اینڈ پروسیجر پسند نہیں ہے، یا اسلام آباد ہائی کورٹ پسند نہیں ہے، یا سپریم کورٹ کے نمبر آف ججز کی پسند نہیں ہے، تو اس کے لیے وہ کوئی کنونسنگ کرتی. یہ بات کوئی آج سامنے نہیں آئی ہے، یہ بات اس وقت سے ہو رہی ہے جس وقت سے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آیا تھا. اس کے بعد انڈرسٹوڈ ہے کہ اس نے اسمبلی سے پاس ہونا ہے، کیونکہ قانون سازی تو تبھی ہوگی، ابھی تو یہ ایکٹ تھا. اور جتنے ایکٹ اس کے علاوہ موجود ہیں وہ جب ان کے اوپر قانون سازی کی ضرورت پڑے گی وہ کیے جاتے رہیں گے. تمام حکومتیں کرتی ہیں، یہ حکومت کا حق بھی ہے، وہ کرتی بھی ہے. اپوزیشن کا کردار کیا ہوتا ہے؟ اپوزیشن کا کردار وہ ہوتا ہے جو آئینی ترمیم کے جب معاملات ہو رہے تھے اس وقت ہمیں نظر آ رہا تھا، جو دن رات کی دوڑیں لگ رہی تھیں اور اس وقت جس وقت اس کو آگے پیچھے کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اپنی بات منوائی جا رہی تھی، ایک بات مانی جا رہی تھی اور دو جو باتیں ہیں وہ کسی کی مانی جا رہی تھی. تو یہ لے اور دے کے ساتھ ایک جو آپ آئینی ترمیم کر رہے تھے. اب یہ جو قانون سازی ہے، دیکھیے بات کو سمجھیے، 3 سال ہوں، 5 سال ہوں، 63 سال ہو یا 65 سال ہو یا 68 سال، آج اس وقت اس کی 100 تشریحات، توجیحات اور 100 طرح کی باتیں گھڑی جا سکتی ہیں. چاہے وہ یہ ہو کہ جی صرف آرمی جو چیف ہیں ان کی مدت ملازمت سے خزانے پہ بوجھ کم ہوگا، بڑھانے سے، باقیوں کے بڑھانے سے کم نہیں ہوگا، اور یا جو یہ ابھی ہمارے فاروقی صاحب نے کہا کہ بیچارے جو سابق چیف جسٹس ہیں ان کا کیا قصور تھا. تو میرے نزدیک یہ سمجھیے اس بات کو، اسی بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ان کا کیا قصور تھا کہ ان کی دفعہ معاملہ نہیں بن پایا اور اب بن گیا. تو جہاں اب بن گیا یہ بات سمجھ لیجئے کہ وہاں تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ شیر و شکر ہیں. یہ صرف اپنا اپنا کردار ہے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے اور آپ نے یہ کردار نبھانا. یہ جس فلم کی بات ابھی فاروقی صاحب نے کی ہے نا، اس فلم کے مختلف کردار ہوتے ہیں، فلم کسی ایک کردار کے اوپر نہیں ہوتی. تو یہ سارے کردار اپنا اپنا نبھا رہے تھے. جب کبھی یہاں کا والا معاملہ آتا ہے نا، یہ جو خاص طور پہ اس کے اندر ایک ترمیم کی گئی ہے، اس کا ان سے ریلیٹڈ جب بھی کوئی معاملہ آئے گا وہاں سب کے پر جلتے ہیں. یہ آپ کو بھی پتا ہے، وہ ہمیں بھی پتا ہے. جب نون لیگ کی اپوزیشن میں تھی تب وہ بھی بھاگی چلی گئی تھی باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے لیے. یہ ہم نے بھی دیکھا اور آپ نے بھی دیکھا. حالانکہ ان کا جو پرنسپل سٹینڈ ہے کہ ہم نے ایکسٹینشن نہیں دینی، یہی وجہ ہے کہ اس پرنسپل سٹینڈ کو ایک طرح سے اپنی بات کو رکھنے کے لیے انہوں نے مدت ملازمت بڑھا لی ہے.
बस इतनी सी बात ठीक है नौशाद साहब, लेकिन मुझे एक ब्रेक लेना है नौशाद साहब, लेकिन ब्रेक लेने से पहले नौशाद साहब मैं चाहूंगी कि समीना साहिबा की तरफ जरूर जाऊं, क्योंकि आपने जब अपनी गुफ्तगू का आगाज किया तो आपने लाइक इनडायरेक्टली सही लेकिन उनको कोट किया जो गुफ्तगू उन्होंने की। समीना साहिबा, फिर हम ये उम्मीद रखें कि कोई ऐसा बिल भी आ रहा होगा, पास हो रहा होगा, जिसमें कहा जाए कि सहाफी जो है वो सिर्फ रिपोर्टिंग करे और वो अपनी राय जो है वो इसका इजहार ना करे, और बिल्कुल भी ये कोशिश ना करे कि आवाम के जहन साजी जो है उसमें किसी तरह से असरअंदाज हो रहा हो। अगर तो आज तो आपके पास थोड़ा टाइम है तो आप भले ब्रेक ले लें, वापस आके रिस्पांस ले लीजिएगा। अगर एक मुनासिब टाइम है तो मैं बिल्कुल रिस्पॉन्ड करूंगी। ठीक है, फिर एक काम करते हैं, मैं अपने प्रोड्यूसर की इजाजत से, प्रोड्यूसर साहब एक काम कर लेते हैं, ब्रेक ले लेते हैं। मेरे ख्याल में काफी डिटेल में जवाब देना चाह रही है समीना साहिबा, और बिल्कुल हम उन्हें ये हक देंगे, क्योंकि जब एक सवाल उठाया गया और खासतौर पर सहाफियों के हवाले से, उनके किरदार के हवाले से उठाया गया, तो बात तो होनी चाहिए। नाज़रीन, ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं। समीना साहिबा क्या कहना चाह रही है, ब्रेक के बाद जानते हैं। वेलकम बैक जी। अभी हम प्रोग्राम का दोबारा से गुफ्तगू का आगाज कर रहे होंगे, लेकिन यहाँ मैं आपको ये बता दूं कि सेनेट की कार्रवाई जो है, सेनेट का इजलास जो है वो भी शुरू हो चुका है, और प्रिजाइडिंग ऑफिसर की जो ज़ेर सदारत है वो हो रहा है। ज़ाहिर है इरफान सिद्दीकी साहब इसको चेयर कर रहे हैं। इस वक्त क्या इसमें अपडेट्स रहेंगी वो भी हम आपसे यकीनन शेयर कर रहे होंगे, लेकिन अभी समीना साहिबा से हम बात कर रहे थे ब्रेक पर जाने से पहले, जो एक एतराज उठाया गया था, और ये एतराज जो है ये नौशाद साहब तो उठा ही रहे हैं, हमारे साथी सहाफी तो उठाते ही हैं। हुकूमत को ये एतराज बहुत ज्यादा है समीना साहिबा कि जो सहाफी है वो सिर्फ रिपोर्टिंग करे, लेकिन मुझे इसमें थोड़ा सा एतराज है कि हुकूमत ये क्यों चाहती है कि हम वो रिपोर्ट करें जो वो चाहते हैं कि आवाम तक पहुंचे। आसमा, देखिए, पाकिस्तान में अभी तक ना तो आइन और ना ही किसी कानून और ना ही किसी ज़ाब्ता अखलाक की कोई शिक इस बात की ममानियत करती है कि हम सवाल नहीं उठा सकते, हम मुतालबा नहीं कर सकते, हम अपनी राय का इजहार नहीं कर सकते। कहीं पे मुझे ऐसी कोई शिक, जो थोड़ा बहुत भी आइन और कानून पाकिस्तान में बचा है, उस पर मुझे कहीं नजर नहीं आती ऐसी कोई शिक। तो पहली चीज तो ये कि बहैसियत शहरी ये मेरा हक है कि मैं आवाज उठा सकती हूँ। कथा कलामी की मुआफी, लेकिन अगर किसी ने ये सुन लिया ना समीना साहिबा, तो हो सकता है कल को ये बिल भी हम देख रहे हो कि पास हो रहा है वहाँ पे। तो पहली चीज तो ये है, और दूसरी बात ये कि फिर अगर इसके अलावा अगर हम बात करें तो फिर तो वो ही सेड और शी सेड वाली सहाफत रह जाती है कि अगर जस्ट रिपोर्ट ही करना है तो फिर आप बस ये कहते हैं कि जी उन्होंने ये कहा तो उन्होंने ये कहा, तो उसके बाद तो फिर ओपिनियन देने की गुंजाइश नहीं रहती। फिर मेरा ख्याल है जिन्होंने जिया के दौर में कोड़े खाए थे उन्हें भी क्या जरूरत थी, वो भी न्यूट्रल होके बैठ जाते, जरूरत ही क्या थी कोड़े शोड़े खाने की, इतने चैंपियन बनने की। तो मेरा ख्याल है इस बहस में जाए बगैर ये तो बड़ी तवील हो जाएगी। लेकिन दो तीन बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है जो जरूर जिस पे बात होनी चाहिए। जैसे पहली बात ये, जैसे मैंने बात की कि मकसद क्या है। अब आप इसी से अंदाजा लगा लीजिए कि आपकी जो लोअर जुडिशरी है उसमें इतने पेंडिंग हैं केसेस, आपके हाई कोर्ट्स में इतने जजेस हैं जो अभी तक अपॉइंट नहीं हुए, असामियां खाली पड़ी हुई हैं, वहां पर आप जाके ये काम नहीं कर रहे। आपका सारा टारगेट जो है वो सुप्रीम कोर्ट है। वो क्यों है वो सबको पता है। तो आपको अगर कानून साजी का हक है तो ये बिल्कुल ऐसी एक मिसाल है कि हक तो फिर तलाक का भी होता है। तो इसका मतलब है कि सालन में नमक तेज हो गया तो आप तलाक देते फिर रहे होंगे, बात बे बात आप तलाक देते फिर रहे होंगे इसलिए कि जी आपका हक है। तो ऐसा नहीं होता कि आपके पास कोई हक है तो उसकी कोई जिम्मेदारी भी होती है, उसकी कोई वजूहात भी होती है, कोई मकसद भी होता है। अगर आपके हाथ में उस तरह आ जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सारे शहर को गंजा करते फिरेंगे कि लिहाजा मेरे पास आ गया तो मेरी मर्जी, रोक सको तो रोक लो। ये कहना कि जी आप रोक सकते थे, रोका क्यों नहीं, यानी पहले तो हम इस पे बात करेंगे कि आग लगाई क्यों जा रही है, उसके बाद इस बात पे बात करेंगे कि आग बुझाने वाले अभी तक इकट्ठे क्यों नहीं हुए और आग बुझा क्यों नहीं पाए। पहले तो हमें ये चीजों को जरा क्लैरिफाई करना चाहिए कि आखिर मकसद क्या है इन चीजों का। क्या आपके लोअर जुडिशरी में केसेस हैं, आप सुप्रीम कोर्ट की तादाद बढ़ा रहे हैं, वो सबको पता है कि सुप्रीम कोर्ट से किसको मसला हुआ है, हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट से किसको मसला हुआ है, जिसकी वजह से आप लोग उनकी तादाद बढ़ा रहे हैं। तो इसलिए मैं ये समझती हूँ कि ये कोई दलील नहीं है कि जी चूंकि हक है तो लिहाजा वो जो मर्जी जैसे मर्जी। ठीक है समीना साहिबा, आपने कहा दलील है कि जी माजी में भी ऐसा होता रहा है तो ये भी लिहाजा भी माजी में इस लेवल की इस बुनियादी नौयत के ढांचों के साथ छेड़छाड़ की कानून साजी के हवाले से मैं नहीं समझती कि इतनी उस तरह की कोई कानून साजी हुई हो। अगर हुई भी है तो गलत हुई है। आप इत्तेफाके राय से काम करते हैं, स्टेक होल्डर्स आप उनको ऑन बोर्ड लेते हैं और उसके बाद आप मशवरे के साथ सारी चीजों के साथ चलते हैं। आप कह रहे हैं कि जी ऑपोजिशन जमात है तो आपने ये जजेस की तादाद बढ़ानी थी या आपने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत बढ़ानी थी, तो कहाँ पर मौलाना के साथ बातचीत हुई है, कहाँ पर पीटीआई के साथ बातचीत हुई है। मुझे तो सुबह तक ये पता भी नहीं था कि आज आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने से मुताल्लिक कोई कानून में तरमीम लाई जा रही है।
تو آپ کہاں کس وقت ہوئی ہے یہ ساری رائے سازی؟ اور ابھی قومی اسمبلی میں اور ابھی آپ سینٹ کا اجلاس لگا کے بیٹھ گئے ہیں، آخر کیا صبح کوئی قیامت آنے والی ہے کہ آج رات ہی یہ سارے کام کرنے ہیں؟ کاشف صاحب آپ بتائیں نا کیا ایسی قیامت آ رہی تھی، اتنی جلدی کیوں تھی؟ پہلے کہا گیا جی کنسنسس سے ہوں گی ساری چیزیں، مشاورت کی جائے گی، ساتھ ملایا جائے گا، لیکن ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سب آنن فانن ہو رہا ہے۔ اچھا جی، بات یہ ہے کہ آگ سب سے پہلے جس نے لگائی وہ تحریک انصاف کی حکومت تھی۔ میں آگ سے شروع کر رہا ہوں۔ سپریم کورٹ کے چیف جو جج تھے قاضی فائزہ، ان کے خلاف ریفرنس تحریک انصاف لے کے آئی۔ ان کی اہلیہ کو جس طرح در بدر دفاتر میں کھجل خوار کیا گیا، تحریک انصاف کی حکومت تھی، تو پھر تحریک انصاف نے آگ لگائی، پہلے تو اس کا حساب دینا چاہیے۔ نمبر 2 بات کہ قانون سازی کا تو پچھلے 1 ہفتے سے رولا پڑا ہوا ہے اسلام آباد میں کہ یہ بل آ رہا ہے، وہ بل آ رہا ہے، وہ چیزیں آ رہی ہیں۔ تیسری بات یہ کہ یہ کوئی آئینی ترمیم نہیں ہے، سادہ اکثریت ہے، حکومت کے پاس نمبر ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے پاس اویلیبل نمبر ہے، انہوں نے بات کر لی۔ چوتھی بات یہ کہ مولانا فضل الرحمان سے بات کرتے ہیں، پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کی ڈگڈگی پہ ناچتے ہیں، پھر کہانیاں کرتے ہیں جس طرح آئینی ترمیم میں انہوں نے کہا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے صاحب کے دانت توڑ دیے، یہ کر دیا، وہ کر دیا۔ جب نمبر ضرورت ہوں گے تو کنسنسس کر لیا جائے گا۔ مجھے یہ بتائیے کہ جمعے والے دن، میں پچھلی بات نہیں کر رہا، جمعے والے دن سر جوڑ کے بیٹھی تھی تحریک انصاف کی قیادت اور مولانا فضل الرحمان صاحب پارلیمنٹ میں کہ ہم نے اس بل کو کیسے روکنا ہے، کیسے معاملہ چلانا ہے، کیوں نہیں اس پہ کام کر سکے۔ بات یہ ہے کہ آپ نے اویلیبل اکثریت کو روکنا تھا، یہ ایک ہی طریقہ ہے۔ سینٹ میں، قومی اسمبلی میں آپ نہیں روک سکے، آپ کے پاس کل نمبر آ جائیں، قومی اسمبلی میں آ جائے، سینٹ میں آ جائے، آپ اس ساری اس کو قانون سازی کو انڈو کر دیجیے۔ آپ کو کس نے روکا ہے؟ آپ آئیے، آپ کہے جی ہمارے پاس اویلیبل نمبر ہے، یہ بل ہم لے کر رہے ہیں کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت یا کسی بھی سروسز چیف کی مدت ملازمت 5 سال سے دوبارہ 3 سال پہ لے کے جا رہے ہیں، 2 سال پہ لے کے جا رہے ہیں، آپ بل پاس کروا لیجئے۔ اور آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بل پاس ہوگا؟ جس وقت باجوہ صاحب کی مدت ملازمت توسیع تھی، نون لیگ کا بالکل لڑائی تھی، اس کے باوجود بل پاس ہوا، ووٹ دیے گئے، تحریک انصاف اس کی محرک تھی۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نیا تو ہوا ہی نہیں ہے۔ میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ قانون سازی حکومتیں کرتی ہیں، فرق صرف یہ ہے کہ جس وقت ان کو پسند ہوتا ہے وہ باجوہ صاحب کا ایکسٹینشن دے دیتے ہیں، جس وقت ان کو پسند ہوتا ہے یہ اپنی قانون سازی کر لیتے ہیں۔ اس پہ آپ کو اعتراض اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ نمبر گیم پورا کیجئے، حضور نمبر گیم پورا کر لیجئے۔ اب سپریم کورٹ کی بات کر لیں، سپریم کورٹ ہو، ہائی کورٹ ہو، لوئر جوڈیشری ہو، میں تو اس بات کا حامی ہوں کہ آپ سب سے پہلے ایک کام کیجئے، آپ چیمبر سے ججز کی انڈکشن بند کر دیجئے۔ اچھا پھر ایک اور بات دیکھیے، اس وقت جو سپریم جوڈیشل کونسل بنا اس کے اندر تحریک انصاف کی نمائندگی موجود ہے۔ اچھا آپ آئینی ترمیم کو مان نہیں رہے، سپریم جوڈیشل کونسل کا آپ حصہ بن رہے ہیں، وہاں بیٹھ کے آپ ججز کی تعیناتی کریں گے، آپ پھر پورے کے پورے سسٹم سے نکل جائیے یا پورے کے پورے سسٹم میں آپ سے بات کرنی ہے۔ یہ جو کہا گیا ہے کہ آئینی بینچ میں ہر صوبے سے ایک جج ہوگا، یہ کیا پہلے سے 26ویں ترمیم میں بھی اس میں کہیں نہ کہیں کچھ چیزیں ہوئی تھی، نہیں ہوئی تھی، اس پہ میں آپ کی طرف آؤں گی، لیکن شہزاد انور فاروقی صاحب، کاشف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ نیا ہوا نہیں ہے، تو پھر میرے خیال میں بہت سارے صحافی جو جس پہ بات کر رہے ہیں یا عوام جو ہے پاکستان کے وہ اس پہ بات کریں تو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ تو پہلے بھی ہوتے رہے، پی ٹی آئی کے دور میں بھی تو ہوتی رہی ہے نا قانون سازی اپنی مرضی کی۔ اچھا دیکھیے، وہ ہم کسی زمانے میں وہ سنا اور پڑھا کرتے تھے کہ سب سے افضل جہاد جو ہے وہ جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے، لیکن اس کے بعد اس میں ترمیم ہو گئی کہ سب سے افضل جہاد جو ہے وہ جابر سلطان کی مرضی سے، اس کی مرضی کے مطابق کلمہ حق کہنا ہے۔ تو محمد حسین آزاد نے بہت عرصہ پہلے لکھا تھا کہ انسان کسی حال میں خوش نہیں ہوتا۔ پی ٹی آئی 26ویں آئینی ترمیم کے وقت نہیں آئی تو آپ تب بھی ناراض تھے کہ وہ کیوں نہیں آئی، اب وہ آ گئی ہے تو اب آپ کہہ رہے ہیں وہ ڈرامہ کر رہے ہیں، وہ ان کی ڈیل ہو گئی ہے، اور یہ ڈیل کا تاثر پچھلے کچھ عرصوں سے بنایا جا رہا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ابھی جو کاشف کہہ رہے تھے یہ جمعے والے دن صرف سر جوڑ کے بیٹھے رہے تو وہ اکثریت کو روک لیتے، تو میں نے آج تک جو طریقہ پڑھا اور سنا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ایسے موقع پہ اکثریت کو روکنے کے لیے مائیں جو ہے نا وہ اپنا دوپٹہ پاؤں میں رکھ کے روک لیتی ہیں کہ تو نے گھر سے باہر پیر نہیں نکالنا۔ تو یہ جو اکثریت تھی، پھر اکثریت کے پاؤں میں دوپٹہ نہیں رکھ سکے وہ، اس لیے اکثریت نکل بھی آئی اور انہوں نے آ کے ووٹ بھی کر دیا۔ پرابلم یہ ہے کہ ہم جب تک اپنے مسائل کو وقتی بنیادوں پر حل کرتے رہیں گے اور حقیقتاً آئین کی سربلندی پر یقین نہیں رکھیں گے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم باتیں کرتے ہیں کروڑوں کی اور دکان ہوتی ہے ہماری پکوڑوں کی۔ ابھی یہ سارے لوگ بات کر رہے ہیں کہ باجوہ کی دفعہ تو سب نے لائن لگا کر دیا اور ابھی پھر سب یہی کر رہے ہیں، تو بات سمپل سی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آئین قانون کے اوپر ہمارا دل سے یقین نہیں ہے، ہم وہی آئین اور قانون مانتے ہیں جو ہمیں سوٹ کرتا ہے۔